नाज़रीन, दुनिया की सुपर पावर अल्लाह की आफत के आगे हार गई। इतने दिन गुजर जाने के बाद भी अमरीकी कैलिफोर्निया के जंगलों में लगी हुई आग नहीं बुझा सके। ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त सूरत हाल पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तेज़ हवाएं आग के बगोलों में तब्दील हो गई हैं, यानी कि टॉर्नेडो। नाज़रीन, हवा इतनी तेज़ चल रही है कि उसकी वजह से उस इलाके में आग ने छोटे छोटे बगोलों की शक्ल लेना शुरू कर दी है और ये टॉर्नेडो अपने साथ गर्म राख, जलती हुई अशिया एक जगह से दूसरी जगह तबाही मचाते हुए लेकर जा रहे हैं, जिस पर काबू पाना अमरीकी हुकूमत के बस में नहीं है। हुकूमत की तरफ से हाथ खड़े कर दिए गए हैं, इमरजेंसी पहले से नाफिस है और शदीद तेज हवाओं की बदौलत ऐसी कोई भी सूरत नजर नहीं आ रही कि आग पर काबू पाया जा सके। रेस्क्यू वर्कर्स दिन रात एक करके आग बुझाने में मसरूफ हैं, लेकिन कुछ भी काम नहीं आ रहा। आग के बगोले इतने खतरनाक हैं कि वो चलते फिरते हवाई आग के बम हैं, जो अब मुख्तलिफ इलाकों में गिरना शुरू हो चुके हैं। हवा इतनी तेज है कि वो कोई सूरत भी निकलने नहीं दे रही कि आग को किसी भी तरह से रोका जा सके, और हर गुजरते दिन के साथ आग भयानक होती जा रही है। नाज़रीन, इन आग के बगोलों में हवा के चलने की रफ्तार 100 मील फी घंटा भी हो सकती है, जिसको डिजास्टर मैनेजमेंट में किसी भी सूरत कंट्रोल नहीं किया जा सकता। अमरीकी आम आवाम खौफजदा है। आग से कई कई मील दूर भी लोगों ने एवैक्यूएशन शुरू कर दी है कि तेज हवा की वजह से आग के बगोले अब उनके लिए डायरेक्ट थ्रेट ना हो जाए। आग की वजह से अमवात की तादाद पहले 2 बताई जा रही थी, अब वो 16 से जायद हो चुकी है, और रिहायशी इमलाक पहले 1000 बताई जा रही थी जो जलकर खाक हुई, अब वो 3000 से भी तजावज कर चुकी हैं, जिसके बढ़ने का सिलसिला अभी जारी है। लॉस एंजलिस की पुलिस इंतजामिया ने मजीद 1,60,000 लोगों को एवैक्यूएशन की वार्निंग दे दी है, क्योंकि फायर टॉर्नेडो की सूरत में सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है, और अभी तक किसी भी किस्म की कोई पॉजिटिव खबरें नहीं आ रही, और जहां भी आग लगी है उसने पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को ही जलाकर खाक कर दिया है, चाहे वो कोई बिल्डिंग हो या कोई प्राइवेट रिहायशी घर, कहीं भी कुछ नहीं बचा। इसके साथ साथ जिन घरों को डर के मारे लोगों ने एवैक्यूएट कर दिया, उसको शर पसंद अनासर ने लूटना भी शुरू कर दिया है, और गवर्नमेंट ने अवाम को हंगामी मैसेज भेजना शुरू किए हैं कि घरों को तब तक खाली ना करें जब तक इंतजामिया आपको ना कहे। आप अपने घरों में वापस आ जाएं और अपने घरों की हिफाजत करें। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी खराब हो चुकी है, और अवाम भी बेबस हो चुकी है और हुकूमत भी, और दोनों अब कुदरत के रहमो करम पर चल रहे हैं, क्योंकि आग तो थमने का नाम नहीं ले रही। नाज़रीन, दुनिया की सुपर पावर अल्लाह की आफत के आगे हार गई। इतने दिन गुजर जाने के बाद भी अमरीकी कैलिफोर्निया के जंगलों में लगी हुई आग नहीं बुझा सके। ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त सूरत हाल पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तेज़ हवाएं आग के बगोलों में तब्दील हो गई हैं, यानी कि टॉर्नेडो। नाज़रीन, हवा इतनी तेज़ चल रही है कि उसकी वजह से उस इलाके में आग ने छोटे छोटे बगोलों की शक्ल लेना शुरू कर दी है, और ये टॉर्नेडो अपने साथ गर्म राख, जलती हुई अशिया एक जगह से दूसरी जगह तबाही मचाते हुए लेकर जा रहे हैं, जिस पर काबू पाना अमरीकी हुकूमत के बस में नहीं है। हुकूमत की तरफ से हाथ खड़े कर दिए गए हैं, इमरजेंसी पहले से नाफिस है, और शदीद तेज हवाओं की बदौलत ऐसी कोई भी सूरत नजर नहीं आ रही कि आग पर काबू पाया जा सके। रेस्क्यू वर्कर्स दिन रात एक करके आग बुझाने में मसरूफ हैं, लेकिन कुछ भी काम नहीं आ रहा। आग के बगोले इतने खतरनाक हैं कि वो चलते फिरते हवाई आग के बम हैं, जो अब मुख्तलिफ इलाकों में गिरना शुरू हो चुके हैं। हवा इतनी तेज है कि वो कोई सूरत भी निकलने नहीं दे रही कि आग को किसी भी तरह से रोका जा सके, और हर गुजरते दिन के साथ आग भयानक होती जा रही है। नाज़रीन, इन आग के बगोलों में हवा के चलने की रफ्तार 100 मील फी घंटा भी हो सकती है, जिसको डिजास्टर मैनेजमेंट में किसी भी सूरत कंट्रोल नहीं किया जा सकता। अमरीकी आम आवाम खौफजदा है। आग से कई कई मील दूर भी लोगों ने एवैक्यूएशन शुरू कर दी है कि तेज हवा की वजह से आग के बगोले अब उनके लिए डायरेक्ट थ्रेट ना हो जाए। आग की वजह से अमवात की तादाद पहले 2 बताई जा रही थी, अब वो 16 से जायद हो चुकी है, और रिहायशी इमलाक पहले 1000 बताई जा रही थी जो जलकर खाक हुई, अब वो 3000 से भी तजावज कर चुकी हैं, जिसके बढ़ने का सिलसिला अभी जारी है।
لاس اینجلس کی پولیس انتظامیہ نے مزید 1,60,000 لوگوں کو ایویکویشن کی وارننگ دے دی ہے کیونکہ فائر ٹورنیڈو کی صورت میں صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے اور ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی پازیٹیو خبریں نہیں آ رہی اور جہاں بھی آگ لگی ہے اس نے پورے انفراسٹرکچر کو ہی جلا کر خاک کر دیا ہے، چاہے وہ کوئی بلڈنگ ہو یا کوئی پرائیویٹ رہائشی گھر، کہیں بھی کچھ نہیں بچا۔ اس کے ساتھ ساتھ جن گھروں کو ڈر کے مارے لوگوں نے ایویکویٹ کر دیا اس کو شر پسند عناصر نے لوٹنا بھی شروع کر دیا ہے اور گورنمنٹ نے عوام کو ہنگامی میسیج بھیجنا شروع کیے ہیں کہ گھروں کو تب تک خالی نہ کریں جب تک انتظامیہ آپ کو نہ کہے۔ آپ اپنے گھروں میں واپس آ جائیں اور اپنے گھروں کی حفاظت کریں۔ ناظرین، صورتحال یہ ہے کہ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی خراب ہو چکی ہے اور عوام بھی بے بس ہو چکی ہے اور حکومت بھی، اور دونوں اب قدرت کے رحم و کرم پر چل رہے ہیں کیونکہ آگ تو تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔ ناظرین، دنیا کی سپر پاور اللہ کی آفت کے آگے ہار گئی۔ اتنے دن گزر جانے کے بعد بھی امریکی کیلیفورنیا کے جنگلوں میں لگی ہوئی آگ نہیں بجھا سکے۔ تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ اس وقت صورتحال پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ تیز ہوائیں آگ کے بگولوں میں تبدیل ہو گئی ہیں، یعنی کہ ٹورنیڈو۔ ناظرین، ہوا اتنی تیز چل رہی ہے کہ اس کی وجہ سے اس علاقے میں آگ نے چھوٹے چھوٹے بگولوں کی شکل لینا شروع کر دی ہے اور یہ ٹورنیڈو اپنے ساتھ گرم رات، جلتی ہوئی اشیاء ایک جگہ سے دوسری جگہ تباہی مچاتے ہوئے لے کر جا رہے ہیں، جس پر قابو پانا امریکی حکومت کے بس میں نہیں ہے۔ حکومت کی طرف سے ہاتھ کھڑے کر دیے گئے ہیں، ایمرجنسی پہلے سے نافذ ہے اور شدید تیز ہواؤں کی بدولت ایسی کوئی بھی صورت نظر نہیں آ رہی کہ آگ پر قابو پایا جا سکے۔ ریسکیو ورکرز دن رات ایک کر کے آگ بجھانے میں مصروف ہیں لیکن کچھ بھی کام نہیں آ رہا۔ آگ کے بگولے اتنے خطرناک ہیں کہ وہ چلتے پھرتے ہوائی آگ کے بم ہیں جو اب مختلف علاقوں میں گرنا شروع ہو چکے ہیں۔ ہوا اتنی تیز ہے کہ وہ کوئی صورت بھی نکلنے نہیں دے رہی کہ آگ کو کسی بھی طرح سے روکا جا سکے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ آگ بھیانک ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، ان آگ کے بگولوں میں ہوا کے چلنے کی رفتار 100 میل فی گھنٹہ بھی ہو سکتی ہے، جس کو ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں کسی بھی صورت کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی عوام خوفزدہ ہے۔ آگ سے کئی میل دور بھی لوگوں نے ایویکویشن شروع کر دی ہے کہ تیز ہوا کی وجہ سے آگ کے بگولے اب ان کے لیے ڈائریکٹ تھریٹ نہ ہو جائے۔ آگ کی وجہ سے اموات کی تعداد پہلے 2 بتائی جا رہی تھی، اب وہ 16 سے زائد ہو چکی ہے اور رہائشی املاک پہلے 1000 بتائی جا رہی تھی جو جل کر خاک ہوئیں، اب وہ 3000 سے بھی تجاوز کر چکی ہیں، جس کے بڑھنے کا سلسلہ ابھی جاری ہے۔ لاس اینجلس کی پولیس انتظامیہ نے مزید 1,60,000 لوگوں کو ایویکویشن کی وارننگ دے دی ہے کیونکہ فائر ٹورنیڈو کی صورت میں صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے اور ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی پازیٹیو خبریں نہیں آ رہی اور جہاں بھی آگ لگی ہے اس نے پورے انفراسٹرکچر کو ہی جلا کر خاک کر دیا ہے، چاہے وہ کوئی بلڈنگ ہو یا کوئی پرائیویٹ رہائشی گھر، کہیں بھی کچھ نہیں بچا۔ اس کے ساتھ ساتھ جن گھروں کو ڈر کے مارے لوگوں نے ایویکویٹ کر دیا اس کو شر پسند عناصر نے لوٹنا بھی شروع کر دیا ہے اور گورنمنٹ نے عوام کو ہنگامی میسیج بھیجنا شروع کیے ہیں کہ گھروں کو تب تک خالی نہ کریں جب تک انتظامیہ آپ کو نہ کہے۔ آپ اپنے گھروں میں واپس آ جائیں اور اپنے گھروں کی حفاظت کریں۔ ناظرین، صورتحال یہ ہے کہ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی خراب ہو چکی ہے اور عوام بھی بے بس ہو چکی ہے اور حکومت بھی، اور دونوں اب قدرت کے رحم و کرم پر چل رہے ہیں کیونکہ آگ تو تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔